महंगाई अपने रंग दिखा रही है। ब्रायलर गोश्त की कीमत में भी तेजी आने लगी। फी किलो कीमत 507 रुपये तक जा पहुंची। फार्मी अंडों के दाम भी कम होने का नाम नहीं ले रहे। सब्जियों में प्याज, लहसुन और अदरक के नर्ख भी आउट ऑफ कंट्रोल हैं। जाहिद आबिद की रिपोर्ट देखिए। महंगाई के वार जारी, अवाम बेबस। चंद रोज की कमी के बाद ब्रायलर गोश्त की कीमत फिर आउट ऑफ कंट्रोल। ब्रायलर 6 रुपए महंगा, फी किलो कीमत 507 रुपए तक जा पहुंची। फार्मी अंडों के नर्ख भी कम न हुए। अंडों की फी दर्जन कीमत 289 रुपए। सब्जियों की महंगाई में प्याज की अजारादारी बरकरार। प्याज दर्जा अव्वल 250 और दर्जा दोम 220 रुपए फी किलो। टमाटर दर्जा अव्वल 80 रुपए और दर्जा दोम 60 रुपए फी किलो दस्तयाब। लहसुन 400 रुपए और अदरक 450 रुपए फी किलो। आलू 40, फूल गोभी 50 और मटर 120 रुपए फी किलो तक बेचे जा रहे हैं। अवाम ने कहा कि 2 वक्त की रोटी के लाले पड़े हैं। ब्रायलर गोश्त की महंगाई बेलगाम हो चुकी है। तरस नहीं आता गरीब आवाम पे इन लोगों को, यानी माड़ा बंदा क्या कहते हैं कुछ खा नहीं सकता। कोई कंट्रोल नहीं है, कोई फूड इंस्पेक्टर कुछ चेक करने के लिए नहीं आ रहा। ये चिकन जो सप्लाई कर रहे हैं ये लोग, इनके फैक्ट्रीज पे जाके चेक करें क्या अजाब है कि क्यों ये इतना रिवाइज हो गया है। दिल को खिंच पड़ी है वो लेते हुए सामान, हमारी समझ में नहीं आ रहा। मौसमी सब्जियों में मूली, शलजम, गाजर, पालक, साग और बंद गोभी 40 से 50 रुपए फी किलो दस्तयाब रही, जिससे आवाम को कुछ रिलीफ मिला है। कैमरामैन मोहम्मद शहबाज के साथ जाहिद आबिद, लाहौर न्यूज़। महंगाई के साथ ज़राई अजनास का बहरान भी सर उठाने लगा। महंगे खाद बीज के बाद खुश्क मौसम ने ज़राई शोबे के लिए अलार्म बजा दिया। रवां बरस भी ज़राई शोबे पर भारी गुजरने का खदशा है। किसानों ने हंगामी इक़दामात का मुतालबा कर दिया। रिपोर्ट देखिए जाहिद आबिद की। साल 2022 में किसान खेतों में हल चलाने से ज्यादा सड़कों पर एहतजाज करते रहे। हुकूमत वादे करती रही लेकिन हुआ कुछ भी नहीं। बिजली का टैरिफ 13 रुपए फी यूनिट करने का वादा वफा न हुआ। खादें महंगी फरोख्त हुई तो अब गैस ना होने पर खाद की पैदावार ही रोक दी गई। डीजल भी सस्ता ना हुआ। ज़राई मुल्क होने के बावजूद सालाना 14 अरब डॉलर की मुख्तलिफ ज़राई अजनास दरामद की जाती हैं। गंदम की दरामद अब भी जारी है। कपास की पैदावार जरूरत से 3 गुना कम हुई। किसान कहते हैं ज़राई एमरजेंसी नाफज करें वरना रोटी के भी लाले पड़ेंगे। ज़राई बहरान नजर आ रहा है क्योंकि हमारी पैदावारी लागत बढ़ चुकी है। DAP का रेट बढ़ गया, यूरिया का रेट बढ़ गया, बिजली का रेट बढ़ गया, डीजल का रेट बढ़ गया, बीज का रेट बढ़ गया, हमारी मजदूरी बढ़ गई, तमाम अखराजात हमारे बढ़ चुके हैं जी। एक दूसरा, हुकूमती तरजीहात में कहीं भी ज़राअत नहीं है। हुकूमत इसके ऊपर इन्वेस्टमेंट नहीं कर रही। दीगर वजूहात अपनी जगह। दिसंबर खुश्क गुजर गया। जनवरी में भी मामूल से कम बारिशों का इम्कान है। माहिरीन कम पानी से ज्यादा काश्तकारी के जदीद तरीकों पर अमल का कह रहे हैं। तरबेला कमांड की नहरों की बंदी अभी हुई है। मगला कमांड की नहरें जल्दी खुलने वाली हैं क्योंकि वो दिसंबर में बंदी होती है। तो हम उम्मीद कर रहे हैं कि हम जल्दी बारिश भी आएगी और हम इस खुश्क साली और शदीद सर्दी से छुटकारा हासिल करेंगे। गुज़श्ता मानसून सीजन में तरबेला डैम चंद रोज के लिए पूरी इस्तादाद से भरा लेकिन मंगला डैम ना भरा जा सका, जबकि नए डैम ना बनने से भी पानी जखीरा नहीं हो पाता। ज़राई शोबे की बेहतर पैदावार के लिए पानी सबसे अहम अंसर है और खुश्क साली की वजह से खदशे का इजहार किया जा रहा है कि ज़राई शोबे की पैदावार मुतासर हो सकती है, जिससे मुल्क की मईशत मज़ीद सुस्त रवी का शिकार हो सकती है। कैमरामैन फैसल रहमान के साथ जाहिद आबिद, लाहौर न्यूज़। खुश्क मेवाजात की खरीदारी भी ख्वाब बन गई। मूंगफली, अखरोट, बादाम और दीगर खुश्क मेवाजात की कीमतें आसमान से बातें करने लगीं। शहरी कहते हैं महंगाई के इस दौर में 2 वक्त की रोटी मुश्किल हो गई है। खुश्क मेवाजात खरीदने का तो सोच भी नहीं सकते। सलमान तारिक की रिपोर्ट देखिए। मौसम सरमा की सौगात खुश्क मेवाजात। खुश्क मेवाजात की कीमतों में भी होशरुबा इजाफा हो गया। महंगाई की वजह से खुश्क मेवाजात आवाम की पहुंच से कोसों दूर है। गुज़श्ता साल की निस्बत खुश्क मेवाजात की कीमतों में कई 100 रुपए इजाफा हुआ। अखरोट 1000 रुपए से बढ़कर 1800 रुपए फी किलो। बादाम 600 रुपए के इजाफे के साथ 2800 रुपए फी किलो। 300 रुपए फी किलो मिलने वाली खजूर 600 रुपए किलो हो गई। काजू 2600 रुपए से बढ़कर 3200 रुपए फी किलो। मूंगफली का रेट भी डबल हो गया। फी किलो कीमत 600 रुपए तक जा पहुंची। मॉल रोड पर खुश्क मेवाजात की दुकानों के बाहर मौजूद शहरियों ने बताया कि खुश्क मेवाजात इतने महंगे हैं कि खरीदना मुहाल हो गया है। अब तो 2 वक्त की रोटी पूरी करना मुश्किल है। खुश्क मेवाजात खरीदने का तो सोच भी नहीं सकते। रेट जो है ना वो डबल ट्रबल हो रहे हैं। ये गरीब की पहुंच से बहुत दूर होता जा रहा है और ये किसी का शौक है ना खाने का वो भी पूरा नहीं हो सकता, इतनी महंगाई है। ड्राई फ्रूट है ये तो बहुत दूर की बात है, हम तो सब्जियां नहीं खा सकते।
जो आटा रोटी है हमारे गरीबों के लिए वो नहीं है, तो ये हम कहाँ से खाएंगे। मार्केट में अब कोई चीज सस्ती नहीं रही। मतवसत तबका महंगाई की चक्की में मुसलसल पिस रहा है, लेकिन मुतल्लिका हुकाम ने चुप साध रखी है। कैमरामैन मोहम्मद उमैर के साथ सलमान तारिक, लाहौर न्यूज़। महंगाई के तूफान ने लंडा बाजार का भी रुख कर लिया। लंडा बाजार भी मुतवस्सित तबके की पहुंच से बाहर होने लगा। गरम मलबूसात गुज़श्ता साल की निस्बत दुगनी कीमतों पर मिल रहे हैं। शहरी परेशान हैं, कहते हैं अब तो लंडा बाजार से ख़रीदारी भी मुमकिन नहीं रही। फहद अमीन की रिपोर्ट देखिए। लंडा बाजार में भी महंगाई की भरमार। सर्दी से बचाव के लिए सफेद पोश तबके का वाहिद सहारा लंडा बाजार भी महंगाई की लपेट में है। टैक्सेस की भरमार ने लंडा बाजार में भी महंगाई का तूफान बर्पा कर दिया। जैकेट्स, जर्सियां, गर्म कपड़े और जूते गुज़श्ता साल की निस्बत दुगनी कीमतों पर फिरोख्त होने लगे। 200 रुपए में मिलने वाली जर्सी 300 से 400 रुपए तक मिल रही है। जैकेट और ट्राउजर 500 से 600 रुपए तक दस्तयाब है। खरीदार और दुकानदार दोनों ही महंगाई का शिकवा करते दिखाई दिए। कहते हैं जैकेट्स, ट्राउजर्स, मोजे और जूते भी महंगे हो गए। गरीब आदमी सर्दी से बचने के लिए लंडा बाजार से खरीदारी कर लेता था, अब ये भी मुमकिन नहीं रहा। बोहड़वाला चौक हाजी कैंप लंडा बाजार के दुकानदारों ने कहा कि चैरिटी वाली अशिया पर भी हुकूमत ने टैक्सेस की भरमार कर दी। महंगाई इतनी है कि चीजें सस्ती फिरोख्त करना मुमकिन नहीं। कैमरामैन मोहम्मद शहबाज के साथ फहद अमीन, लाहौर न्यूज़। यूटिलिटी स्टोर की एक छत तले अशिया के 2 रेट मुकर्रर। इंतहाई मुस्तकीन को अशिया कम निर्ख पर, आम सारिफ को मार्केट रेट पर देने की पॉलिसी जारी। ताहम अशिया की दस्तयाबी का मसला बदस्तूर मौजूद है। देखते हैं ये रिपोर्ट। यूटिलिटी स्टोर्स पर तरीक़ाकार बदल गया। अशिया की दस्तयाबी मामूल पर न आई। बेनसीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के सारिफ और आम सार्फिन के लिए अलग अलग तरीक़ाकार पर अमल जारी। आटा, चीनी, घी और दालों की फराहमी में उतार चढ़ाव बरकरार। आम सारिफ के लिए सब्सिडी कम कर दी गई। आम सारिफ के लिए घी 375 रुपए फी किलो, जबकि बेनसीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम सारिफ के लिए निर्ख 300 रुपए मुकर्रर। आम सारिफ के लिए आटे का 10 किलो थैला 648 रुपए में दस्तयाब। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के सारिफ को आटा 400 रुपए में मिलेगा। अशिया की दस्तयाबी सारिफ की नादरा से तस्दीक से मशरूत कर दी गई। अशिया की सप्लाई में तअत्तुल पर सारिफ चक्कर लगाने पर मजबूर हैं। कोई चीज़ नहीं मिल रही है। कोई मैसेज आता है, लेकिन मैसेज आने के बाद हम स्टोर पे आते हैं, स्टोर पे आके देखते हैं तो कोई चीज़ नहीं मिलती। आप देखें कि गरीब बंदा जो यूटिलिटी स्टोर गवर्नमेंट ने बनाए हैं कि यहाँ सस्ती एशिया मिलती है, और वो देख रहा है वो वही चीज़ें बाहर दुकान से भी 400 सवा 400 का घी मिल रहा है, तो इसका कोई फ़ायदा तो नहीं है। हुकूमती इक़दामात से सब्सिडी तो दी गई, लेकिन आम मार्केट में महंगाई से सफ़ेद पोश तबका रुल रहा है। शहरियों ने यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया की सप्लाई बेहतर बनाने का मुतालबा किया है। कैमरामैन मोहम्मद शहबाज के साथ जाहिद आबिद, लाहौर न्यूज़। पंजाब असम्बली की तहलील का आईनी अमल मुकम्मल हो गया। महकमा कानून ने पंजाब असम्बली की तहलील का गज़ट नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन में कहा गया है कि पंजाब असम्बली वज़ीर आला की एडवाइस पर तहलील हो गई है। असम्बली की तहलील 14 जनवरी को रात 10:10 से हुई, जिसके बाद अब पंजाब काबीना और अरकान असम्बली के ओहदे ख़त्म हो गए हैं। ताहम स्पीकर पंजाब असम्बली सुब्तैन खान, डिप्टी स्पीकर वासी कयूम आइंदा स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के इंतखाब तक काम करते रहेंगे। वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही भी निगरान वज़ीर आला के तकर्रुर तक अपने मनसब पर रहेंगे। मुस्लिम लीग काफ की आइंदा सियासी हिकमत अमली क्या होगी? कल आला सतह का इजलास तलब कर लिया गया। साबिक अरकान असम्बली, सेनेटर, टिकट होल्डर्स इजलास में मदऊ। PTI के साथ इत्तेहाद या अलग शनाख्त बरकरार रखने का मामला ज़ेर बहस आएगा। आपको बताएं कि मुस्लिम लीग काफ की आइंदा सियासी हिकमत अमली क्या होगी। कल आला सतह का इजलास तलब कर लिया गया। साबिक अरकान असम्बली, सेनेटर, टिकट होल्डर्स इजलास में मदऊ किए गए हैं। क्या तफसीलात हैं, जानते हैं लियाकत अली से। लियाकत, बताइएगा। आज बिल्कुल मुस्लिम लीग कायदे-ए-आज़म की क़यादत में जो है वो अपना कल आला सतह का इजलास तलब किया, जिसमें मुस्लिम लीग काफ को जो इमरान खान की तरफ से बार बार इस बात की पेशकश की जा रही है कि वो PTI के साथ जो है वो अपना काम करे और उससे PTI में जो है वो काफी को जम किया जाए। तो इस हवाले से जो है कल का इजलास अहम है, जिसमें PTI के साबिक अरकान असम्बली, सेनेटर और टिकट होल्डर और पार्टी के ओहदेदार और सीनियर रहनुमा जो है इसमें शरीक होंगे। वज़ीर आला पंजाब से वेला की रिहाइशगाह पर यह कल मीटिंग होगी, जिसमें आइंदा सियासी स्ट्रेटजी जो है वो तय की जाएगी कि क्या अलग शनाख्त बरकरार रखना है या फिर मुस्लिम लीग काफ PTI में दम हो जाएगी। जी बहुत शुक्रिया लियाकत अली, आपने अपडेट किया। हमने 4 माह में 4 साल जितना काम किया। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही का कहना है, निगरान वज़ीर आला के नाम के लिए इमरान खान से आज मुलाकात में मुशावरत होगी।
مزید کہا شہباز شریف کی کوئی اسکیم کامیاب نہیں ہو رہی، میں نے اعتماد کا ووٹ لے لیا، اب ان کی باری ہے۔ نواز شریف کے وطن واپس نہ آنے کے فیصلے پر نون لیگ مزید نیچے جائے گی۔ میں نے 3 نام دینے ہیں، آج انشاءاللہ رات کو 9 بجے کے بعد عمران خان صاحب کو ملیں گے تو ان سے مشورہ کر کے پھر 3 نام ہم دیں گے۔ 4 مہینے میں ہم نے 4 سال جتنا کام کیا ہے ایسے الحمدللہ۔ آپ حیران ہوں گے کہ لوگ کہتے ہیں یہ کیسے اتنے جلدی کام ہو گئے۔ کوئی ایسا سیکٹر نہیں چھوڑا ہم نے، تعلیم کا ہو، صحت کا ہو، ہیلتھ کارڈ کا ہو، احساس پروگرام ہو، فلڈ ہو، کوئی موقع آیا تو سب سے پہلے پنجاب حکومت نظر آئی ہے۔ شہباز شریف جو بہت ہوشیار بنتا ہے، چلاک بنتا ہے، اب یہ دیکھ رہا ہے کہ بھائی شاید میری کہیں کوئی غیب سے مدد آ جائے۔ غیب سے اس لیے مدد نہیں آئے گی کہ اس میں ایکسپوز ہو گئے ہیں یہ شہباز شریف بڑا اور ساگ ڈار کہتا تھا میں ڈالر لے آؤں گا، یہ لے آؤں گا، اب یہ بری طرح ایکسپوز ہو گئے ہیں یہ نون لیگ والے۔ اور جب اس نے کہا کہ میں نہیں آ رہا، اس سے نون لیگ اور نیچے چلی گئی ہے۔ انہوں نے انشاءاللہ دیکھنا الیکشنوں میں منہ چھپاتے پھریں گے۔ اور پی ٹی آئی جو ہے اس کی سوچ اچھی ہے، لیڈر ایماندار ہے، دیانتدار ہے، نیک ہے، اور وہ چاہتا ہے، اس کے اندر جذبہ ہے ملک کو بنانے کا، ملک کو سنوارنے کا، ملک کو آگے لے کے چلنے کا۔ آخر کسی نے تو اس کو بہتر کرنا ہے نا، کسی نے تو کھڑا ہونا تھا، تو آج جب وہ کھڑا ہوا ہے تو قوم اس کے ساتھ آ گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یونیورسٹی کا افتتاح کر دیا۔ چودھری پرویز الہی نے جامع مسجد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی افتتاح کر دیا۔ حافظ عمار یاسر، راسخ الہی، مولانا حنیف جالندھری سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ وزیر اعلیٰ کو خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یونیورسٹی اور مسجد کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ مزید کیا تفصیلات ہیں لیاقت علی سے جانتے ہیں۔ لیاقت بتائیے گا۔ جی بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب کی پنجاب انسٹیٹیوٹ آف قرآن انڈسٹریل اسٹڈیز جو ہے وہ یہاں پر آمد ہوئی ہے، اور وزیر اعلیٰ پنجاب نے خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یونیورسٹی کا افتتاح کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے جامع مسجد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی افتتاح کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے پرویز الہی کو خاتم النبیین یونیورسٹی اور مسجد خاتم النبیین کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ اس موقع پر حافظ عمار یاسر، راسخ الہی، مولانا حنیف جالندھری، صاحبزادہ حامد رضا، حمیش خان، سیکرٹری اوقاف، سیکرٹری اطلاعات، ڈی جی پی اور دیگر حکام موجود تھے۔ جی ٹھیک ہے لیاقت علی، آپ کا بہت شکریہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی نے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت مختلف منصوبوں کی منظوری دے دی۔ نظر ثانی شدہ ماحولیاتی اور سماجی مینجمنٹ سسٹم کی بھی منظوری دی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی زیر صدارت پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اینڈ مانیٹرنگ بورڈ کا 12واں اجلاس ہوا۔ وزیر اعلیٰ نے ملتان بہاڑی دو رویہ سڑک کی تعمیر کے منصوبے کی منظوری دے دی۔ پہلے مرحلے میں ملتان سے ٹبہ سلطان پور تک 2 رویہ 39 کلومیٹر طویل سڑک تعمیر کی جائے گی۔ اجلاس میں فیصل آباد، چنیور، سرگودا 2 رویہ سڑک کی تعمیر کے منصوبے کی بھی منظوری دی گئی۔ اجلاس میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اینڈ مانیٹرنگ بورڈ کے 11ویں اجلاس کے فیصلوں کی توثیق کی گئی۔ سلوت سعید سیکرٹری انفارمیشن اینڈ کلچر پنجاب تعینات، مرزا نصیر عنایت کو ڈی جی اوورسیز پنجاب تعینات کر دیا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ سلوت سعید سیکرٹری انفارمیشن اینڈ کلچر پنجاب تعینات کیے گئے ہیں۔ مرزا نصیر عنایت کو ڈی جی اوورسیز پنجاب تعینات کر دیا گیا ہے۔ مزید کیا تفصیلات ہیں حسن رضا سے جانتے ہیں۔ حسن بتائیے گا۔ بالکل، پنجاب حکومت کی جانب سے جو ہے اہم افسران کے تقرر اور تبادلے کے اقدامات جاری کیے گئے ہیں۔ سلوت سعید ان کو سیکرٹری انفارمیشن اینڈ کلچر پنجاب کے عہدے پر تعینات کر دیا گیا ہے۔ سلوت سعید کا تعلق پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروسز گریڈ 20 سے ہے، اور یہ پہلے محکمہ سروسز پنجاب، محکمہ ہائر ایجوکیشن، اس کے ساتھ ساتھ ڈپٹی کمشنر سرگودا، ایڈیشنل اسپیشل سیکرٹری اسپیشل آئیڈ ہیلتھ اور کمشنر ساحلوال کے عہدے پر تعینات رہ چکی ہیں۔ اب یہ ڈی جی اوورسیز پنجاب کی جہاں سے ان کا تبادلہ کرتے ہوئے سلوت سعید کو سیکرٹری انفارمیشن اینڈ کلچر پنجاب تعینات کیا ہے۔ سلوت سعید کا شمار بہترین، قابل اور ایماندار افسران میں ہوتا ہے۔ ان کو جو بھی ٹاسک دیے گئے انہوں نے بھرپور طریقے سے عوامی مفاد کے لیے اور ملک کی بہتری کے لیے اقدامات کیے، جبکہ مرزا نصیر عنایت کو ڈی جی اوورسیز پنجاب تعینات کر دیا گیا ہے، جس حوالے سے محکمہ سروسز اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ نے باقاعدہ نوٹیفکیشن جاری کر دیا ہے۔ جی ٹھیک ہے حسن، آپ کا شکریہ۔
افکار تازہ کے زیر اہتمام تھنک فیسٹ کے دوسرے روز بھی مختلف سیشنز کا سلسلہ جاری ہے. طلباء و طالبات کی بڑی تعداد تھنک فیسٹ میں شریک ہوئی. تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز بلال عقیل سے. جی بلال. جی بالکل، اس وقت میں الحمرہ آرٹس کونسل میں موجود ہوں جہاں پر تھنک فیسٹ کا آج دوسرا روز ہے اور آج دوسرے روز بھی مختلف سیشنز کا سلسلہ جاری ہے جس میں جو مختلف عنوان پر جو ہے وہ بریفنگ دی جا رہی ہے، جس میں سیاست ہو گئی، اس کے علاوہ اسلامک آئیڈیالوجی ہوگی، اسلامک قوانین ہو گئے اور اس کے علاوہ فلم اور دوسرے جو شعبہ جات ہیں اس پر بریفنگ دی جا رہی ہے جس میں طلباء و طالبات کی بڑی تعداد جو ہے وہ شرکت کر رہی ہے. ہمارے ساتھ کچھ یہاں پر شرکا ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ ایک اکیڈمیا اور جرنلسٹ اور مطلب ججز سے ایک گیپ ہوتا ہے وہ یہاں پہ فل ہوتا ہے، بیکاز اٹس فری اور کافی اسٹوڈنٹس اور جرنلسٹ یہاں پہ آتے ہیں اور وہ سوال جو شاید ہم نہیں کر سکتے آتھرس سے اور لوگوں سے یہاں پہ ڈائریکٹلی ہوتے ہیں. اینڈ آئی تھنک دا تھنک فیسٹ کا مقصد بھی یہی تھا کہ آپ سیلیبریٹ اس چیز کو کرتے ہیں جس کو آپ اون کرتے ہیں. جی کافی انفارمیٹیو ہے اور طلباء و طالبات جو سوالات عام طور پہ نہیں کر سکتے یہاں پر ان کو پورا موقع دیا جا رہا ہے. خاص طور پہ جو اس کا عنوان ہے کم تھنک اینڈ کوسچن، تو یہاں پر لوگ آ رہے ہیں، اس کے بعد سوچتے ہیں اور اس کے بعد اپنے سوالات جو ہیں وہ سامنے رکھتے ہیں. جی شکریہ بلال. ابھی آپ کو بتائیں سابق وفاقی وزیر حماد اظہر غازی آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں. سیکرٹری میاں اویس انجم صاحب نے، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے اس وقت ممبر سازی کیمپس اور ڈیٹا کلیکشن کیمپس پورے اس وقت لاہور کے اندر ہر یونین کونسل کے اندر ان کا انعقاد کیا جا رہا ہے اور ان کا مقصد ہے کہ ہر یونین کونسل سے ہمارے متحرک کارکنان اور ووٹرز کا ڈیٹا اکٹھا کرنا اور اس ڈیٹا کی بنیاد کے اوپر پھر ہم نیچے سے اوپر باٹمز اپ ہم ایک تنظیم جو ہے وہ بنائیں گے. اور اس وقت صرف ایک ہی جماعت ہے پاکستان تحریک انصاف میں، ایک ہی جماعت ہے پاکستان میں جو کہ پاکستان تحریک انصاف ہے، جو ایک منظم طریقے سے تنظیم سازی کر رہی ہے اور جس کے باقاعدہ گراس روٹ لیول کے اوپر ہر گلی ہر محلے میں، چاہے آپ گوادر چلے جائیں یا سوابی چلے جائیں، کوئٹہ چلے جائیں یا کراچی چلے جائیں، تو ہر جگہ ہر گلی میں ہر محلے میں آپ کو ورکر بھی ملیں گے اور ووٹر بھی ملیں گے. اس کی دوسری طرف وہ جماعتیں ہیں جو صرف چند علاقوں کی جماعتیں رہ گئی ہیں، چند خاندانوں کی جماعتیں رہ گئی ہیں جن کا کوئی نظریہ نہیں سوائے اقتدار کے حصول کے. میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں آج کہ جمہوریت کے اندر جب کروڑوں لوگ ان کی کوئی رائے ہو تو اس رائے کو مقدس سمجھا جاتا ہے. ایسے نہیں ہو سکتا کہ کروڑوں لوگ ایک رائے دیں، کسی شخص کو منتخب کرنا چاہیں اور صرف 2-3 لوگ بیٹھ کے اس کے اوپر ریڈ لائن ڈرا کر دیں. نہ صرف کہ یہ غیر جمہوری عمل ہے، یہ غیر آئینی عمل ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ جس طرح ہم نے پنجاب اسمبلی میں ثابت کیا کہ امریکہ اور جو ماضی میں دیکھا جاتا تھا کہ دوسرے ادارے جو ہیں وہ اس کا بندوبست کرتے تھے کہ کون حکومت میں آئے گا، اب اللہ تعالیٰ اور اللہ تعالیٰ کے بعد عوام صرف طاقت کا محور رہیں گے اور یہی حقیقت میں جمہوریت ہے. آج کراچی میں بھی بلدیاتی انتخابات ہو رہے ہیں اور ہمیں انشاءاللہ تعالیٰ پوری امید ہے کہ پاکستان کراچی جو ہے اس میں پاکستان تحریک انصاف ایک بھاری اکثریت سے کامیابی حاصل کرے گی. میں تمام کراچی کے جو ہمارے ووٹرز ہیں، کراچی کے رہنے والے ہیں، میں انہیں بتانا چاہتا ہوں کہ ان کا مقدر یہ نہیں ہے کہ ان کا جو شہر ہے وہ یا تو کوڑے میں ڈوبا رہے یا بدقسمتی سے خون میں ڈوبا رہے. انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان تحریک انصاف کراچی کو ایک نیا کراچی بنائے گی انشاءاللہ، اور پہلی مرتبہ ایک پرامن پڑھی لکھی قیادت، صاف ستھری قیادت کراچی کو ملے گی جو کراچی کا انشاءاللہ تعالیٰ نقشہ تبدیل کرے گی. اور لاہور میں پچھلے 4 سال میں جس طرح ریکارڈ ترقیاتی کام ہوئے، ہم نے کوئی شو کیس پروجیکٹس نہیں کیے. ماضی میں تو یہ ہوتا تھا نا، اورنج لائن بنا دی مہنگی جو 4 کروڑ 6 کروڑ یومیہ نقصان کرتی ہے. ہم لوگوں کی دہلیز تک صاف پانی، ہم لوگوں کی دہلیز تک ایک نئی سڑک، ہم لوگوں کی دہلیز تک وہ سارے فیسلٹیز لے کے آئے ہیں جو انسانوں کے بنیادی حقوق ہیں. اور ابھی بہت کام ہونے والا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، اور یہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ بہت کام کریں گے انشاءاللہ. میں ایک تھوڑی سی بات یہاں پہ معیشت پہ بھی کرنا چاہوں گا. اسحاق ڈار اور پہلے ان سے مفتاح اسماعیل نے معیشت کا جو بیڑا غرق کیا، اور یہ پی ڈی ایم کا تجربہ جو پاکستان کے لیے تباہی کا تجربہ تھا، اب اس وقت پاکستان کو ایک سٹیبل، سٹرونگ، مضبوط
اور مستحکم حکومت کی ضرورت ہے، اور ایسی حکومت جو لوگوں کے ووٹوں سے منتخب ہو. قوم میں بڑی مایوسی ہے اس وقت، اور اس وقت اگر کسی نے کوشش کی دوبارہ ایسے چہروں کو قوم پہ مسلط کرنے کے لیے جن کو قوم دیکھنا نہیں چاہتی، جو جنہوں نے اقتدار میں آ کر صرف اپنے کیس معاف کرائے، تو یہ مایوسی فرسٹریشن میں بدل جائے. ریلوے انتظامیہ اور پولیس کی مبینہ غفلت. لاہور میں ریلوے اسٹیشن جیسی حساس جگہ پر سیکیورٹی کو نظر انداز کر دیا گیا. ریلوے اسٹیشن پر نفس 25 کیمرے خراب نکلے. مزید تفصیلات جانتے ہیں فہد امین کی اس رپورٹ میں. پلیٹ فارم نمبر 2، 4 اور مین لابی میں لگے کیمروں کے ریزلٹس بھی انتہائی ناقص ہیں. ریلوے انتظامیہ کو اسپیشل برانچ سمیت دیگر شعبہ جات جانب سے متعدد بار آگاہ کیا گیا، خراب کیمروں کی مرمت کے لیے کوئی اقدامات نہ اٹھائے گئے. ریلوے پولیس ذرائع کا کہنا ہے کہ کیمرے نہ ہونے کے باعث چوری کے واقعات بھی بڑھ رہے ہیں. ترجمان ریلوے پولیس کہتے ہیں ریلوے اسٹیشن پر لگے کیمروں کی مرمت کا کام شروع کر دیا گیا ہے. خراب کیمروں کو جلد از جلد تبدیل کیا جائے گا. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ فہد امین، لاہور نیوز. شیراوالا فلائی اوور منصوبہ LTA تاحال فلائی اوور کو PC1 کے مطابق مکمل نہ کر سکی. LTA کے شعبہ انجینئرنگ نے لائٹس پول لگا کر مزید کام بند کر دیا. زین العابدین کی رپورٹ میں مزید تفصیلات دیکھیے. شیراوالا کے مقام پر فلائی اوور کی تعمیر کا منصوبہ ابھی بھی ادھورا. LDA انتظامیہ تاحال فلائی اوور کو PC1 کے مطابق مکمل نہ کر سکی. شیراوالا فلائی اوور کو مکمل کرنے کے لیے مارچ 2022 کی ڈیڈ لائن دی گئی تھی. ڈیڈ لائن گزرنے کے 10 ماہ بعد بھی منصوبہ تاحال نامکمل ہے. فلائی اوور کی لائٹنگ کا انتظام کرنے میں LDA کی کوتاہی سامنے آ گئی. LDA انتظامیہ تاحال فلائی اوور اور سرکلر روڈ پر لائٹس کی تنصیب نہ کر سکی. LDA کی شعبہ انجینئرنگ نے لائٹس پول لگا کے کام بند کر دیا. فلائی اوور رات کے اوقات میں اندھیرے میں ڈوب جاتا ہے. بیشتر روڈ لائٹس پول کو گرین بیلٹ کے درمیان میں ہی پھینک دیا گیا. LDA انتظامیہ کا کہنا ہے کہ روڈ لائٹس لگا رہے ہیں، 2 ماہ میں کام بھی مکمل کر لیں گے. حکومت کی غیر یقینی معاشی پالیسیاں مسائل کا باعث بن رہی ہیں. ادویات سمیت خام مال کے امپورٹ نہ ہونے سے سپلائی چین بری طرح متاثر ہے. امپورٹرز ایسوسی ایشن نے تحفظات کا اظہار کر دیا. لاہور چیمبرز آف کامرس میں امپورٹرز ایسوسی ایشن کے صدر اعجاز تنویر کی زیر صدارت اجلاس. وائس چیئرمین پیاب طاہر منصور چودھری کی خصوصی شرکت. صدر امپورٹرز ایسوسی ایشن اعجاز تنویر نے بتایا کہ حکومت اعلان کے مطابق تاجروں نے اربوں روپے کا مال امپورٹ کر لیا ہے. اب بینکس کے پاس LCs کھلوانے کے لیے جاتے ہیں تو تاجروں کو اسٹیٹ بینک کے پاس جانے کا مشورہ دیا جاتا ہے. انہوں نے کہا کہ حکومت نے بزنس کمیونٹی کو شٹل کاک بنا دیا ہے. سپلائی چین بری طرح متاثر ہو رہی ہے. سپلائی چین جو اگلے 2-3-4 مہینوں کے اندر بہت بڑا کیوس آنے والا ہے کہ شارٹیجز کا، کیونکہ ہمارا سارا ملک جو ہے وہ امپورٹ بیس ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو امپورٹرز کے ساتھ بے شمار لوگ جو ہیں روزگار ہے وہ ختم ہوگا. اور تیسری جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ بزنسز جو ہے انفراسٹرکچر ٹوٹ جائے گا. اگر یہ انفراسٹرکچر ٹوٹ گیا تو دوبارہ نہیں بن سکتا. وائس چیئرمین پیاب طاہر منصور چودھری نے کہا کہ حکومتی پالیسیوں کی وجہ سے ادویات کا خام مال امپورٹ نہیں ہو رہا. حکومت اس اہم مسئلے کو فوری حل کرے تاکہ صنعت کا پہیہ چل سکے. سب سے امپورٹنٹ اسینشل آئٹمز جو ہیں وہ میڈیسنس وغیرہ ہیں. میڈیسنس کی ٹومیٹل امپورٹ نہیں ہو رہا، میڈیسنس بند ہو گئی. اس وقت انسولینز وغیرہ جو بہت کرٹیکل چیزیں ہیں وہ بھی نہیں آ رہی. تو اب اس طرح تو ملک نہیں چلتے. شاہ عالم مارکیٹ، لیدر مارکیٹ، میکلورٹ روڈ سمیت مختلف مارکیٹس کے تاجروں نے امپورٹ کی بندش سے پیدا ہونے والے مسائل سے آگاہ کیا. الحمرہ میں پاکستان لیفٹ ریویو کتاب کی رونمائی کے حوالے سے سیشن جاری ہے. آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں. بہت شکریہ. بہت اچھے سوال آپ نے کیے ہیں اور یہ ان سب سوالوں کا جواب اتنے مختصر وقت میں تو نہیں دیا جا سکتا، مگر میں سمجھتا ہوں کہ ایک بات کہوں گا اور پھر اپنے پینلسٹ سے اس پہ جواب لیں گے. وہ یہ ہے کہ جو اس کتاب سے چیز ثابت ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ بائیں بازو خود بخود ایویں بس مر نہیں گیا یا اس نے وفات نہیں پا لی، بلکہ جس طرح اسٹیفن نے کہا کہ اس کو بڑی باقاعدگی سے کچلا گیا، دبایا گیا اسی اسٹیبلشمنٹ نے جس کے آپ ذکر کر رہے تھے کہ ہم دوستی کر لیں، اور ان کے ساتھ وہ لوگ ملے ہوئے تھے جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں کہ میں ان کے ساتھ جڑ جاؤں. تو یہ بڑی باقاعدگی سے ایک پلاننگ کے تحت جو ہے نا اس کو دبایا گیا، اس کو ختم کیا گیا. تو اس کتاب کی جو اصل افادیت ہے اور جو اصل اس کا مقصد ہے وہ یہی ہے کہ آپ کو ایک ونڈو ملے اس دنیا میں جو کہ اس کے دبانے سے پہلے ایگزسٹ کرتی تھی، جو کہ ایک بہت مختلف دنیا تھی، بہت مختلف پاکستان تھا، جو ہماری جنریشن بشمول میرے شاید ہم تصور بھی نہیں کر سکتے کہ بائیں بازو کیا تھا، کیسے تھا اور کیا اس کی خواہشات تھیں، کیا اس کے عزائم تھے، کیا اس کی سوچ تھی.
इसके साथ ही मैं सलीमा जी आपको भी दावत देता हूँ। मेरे ख्याल में आपने बात बिल्कुल सही कह दी, क्योंकि अक्सर लोग जब इस किस्म का सवाल पूछते हैं आपस अलावा इसके जो कि स्टीव ने कहा कि द लेफ्ट ईट्स इटसेल्फ, दैट इज़ ट्रू, बट आई हैव सीन सिटी बस टर्मिनल सिकंदरिया कॉलोनी से करोड़ों रुपए की आमदन मगर सहूलियात ना होने के बराबर। पीने का पानी दस्तयाब नहीं, बैठने की जगह और ना ही वॉशरूम्स की सहूलत मौजूद है। सिटी बस टर्मिनल में जगह जगह गंदगी के ढेर इंतजामिया को मुंह चढ़ा रहे हैं। शबीर हैदर जफर की रिपोर्ट देखिए। सिटी बस टर्मिनल सिकंदरिया कॉलोनी से करोड़ों रुपए की आमदन मगर सहूलियात का फुकदान। मुसाफिरों के लिए पीने का पानी दस्तयाब, ना ही वॉशरूम्स मौजूद हैं। फैमिलीज के साथ आने वाले मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना है। सिटी बस टर्मिनल सिकंदरिया कॉलोनी 2004 में तामीर किया गया। सिटी बस टर्मिनल की 18 साल में ही हालत अबतर हो गई। सिटी बस टर्मिनल सिकंदरिया कॉलोनी से सालाना तकरीबन 18 से 20 करोड़ रुपए रेवेन्यू इकट्ठा होता है। अच्छी आमदन के बावजूद मुसाफिरों के लिए सहूलियत ना होने के बराबर है। यहाँ पे ना कोई वॉशरूम है, ना कोई जनाब साहब बैठने की जगह है, ना कोई जनाब साहब आगे रिस्पॉन्स दे रहे हैं। वॉशरूम के लिए भी दूसरा अड्डों पे जाना पड़ता है। ना पानी पीने का पानी है, किराए बहुत ज़्यादा हैं और किसी चीज़ की सहूलत नहीं है। यहाँ पे वॉशरूम का बड़ा मसला होता है, फैमिली होती है, बच्चे होते हैं साथ, तो ये कभी इनसे कहते हैं कि सामने चले जाएं, फलां अड्डे पे चले जाएं, फलां अड्डे पे चले जाएं, तो यहाँ पे बड़ी मुश्किल का सामना करना पड़ता है। मुसाफिरों का कहना है कि दूसरे शहरों से आए हैं मगर यहाँ बहुत बुरा हाल है। हुकूमत और इंतजामिया मुसाफिरों को सहूलियात देने पर तवज्जो दे। मुसाफिरों ने मजीद कहा कि सिटी बस टर्मिनल पर जगह जगह गंदगी के ढेर लगे हैं, कोई पूछने वाला नहीं। आवाम की सहूलत के लिए मौसर इक़दाम उठाने की जरूरत है। कैमरामैन फ़खर अब्बास के साथ शबीर हैदर जफर, लाहौर न्यूज़। शहबाज दौरे हुकूमत का स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स मंसूबा फिर इंक्वायरी के रडार पर। सेक्रेटरी हाउसिंग ने स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स मुकम्मल न होने पर तफसीलात तलब कर ली। मौजूदा दौरे इक़्तिदार में स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सेस के लिए अब तक 10 अरब रुपए जारी किए जा चुके हैं। ज़ैनुल आबिदीन की रिपोर्ट देखिए। 10 अरब रुपए के फंड्स का इस्तेमाल मगर कारकर्दगी सिफर। शहबाज दौरे हुकूमत का स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स मंसूबा फिर इंक्वायरी के रडार पर। सेक्रेटरी हाउसिंग ने स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स मुकम्मल न होने पर तफसीलात तलब कर ली। 4 सालों से बंद जेर तामीर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सेस को परवेज इलाही की हुकूमत ने भी पसे पुष्ट डाल दिया। रिवाइज PC1 की मंजूरी के बाद LDA ने 2 अरब 40 करोड़ रुपए के फंड्स की इस्तदा की। माली साल के पहले 6 माह में पंजाब हुकूमत ने फंड्स जारी किए। मंसूबे पर रवा माली साल में कोई पेशरफ्त न हो सकी। शादरा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, सब्ज़ाजार स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स अभी तक अधूरे। सिंहपुरा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स और मॉडल बाजार चाइना स्कीम स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स फंड्स के बावजूद मुकम्मल न हुआ। गुलबर्ग स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स और कैनाल रोड स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स LDA की गफलत की भेंट चढ़ गए। शालीमार स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के जेर तामीर काम को भी मुकम्मल न किया जा सका। एक डायरेक्टर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सेस LDA का कहना है कि मंसूबे को मुकम्मल करने के लिए मजीद फंड्स दरकार हैं। कैमरा टीम के हमरा ज़ैनुल आबिदीन, लाहौर न्यूज़। छुट्टी के दिन मौसम सरमा की मीठी मीठी धूप और गर्मा गर्म नाश्ते का प्लान। लाहौरियों ने नाश्ते के लिए अनारकली फूड स्ट्रीट का रुख किया। फैमिलीज और दोस्तों के साथ चटखारेदार नाश्ते पर खूब हाथ साफ किया। सामिया सईद की रिपोर्ट देखिए। छुट्टी के दिन बाजार के नाश्ते का प्लान। मौसम सरमा की मीठी मीठी धूप, शहरियों की बड़ी तादाद ने नाश्ते के लिए अनारकली फूड स्ट्रीट का रुख किया। कोई फैमिली के साथ आया, कोई दोस्तों के साथ पहुंचा। शहरियों ने धूप में बैठकर नाचनी और सीरी पाए का गर्मा गर्म नाश्ता किया। हलवा पूरी और पराठों पर भी खूब हाथ साफ किए। शहरियों ने कहा कि लाहौर के नाश्ते की अपनी ही बात है। छुट्टी के दिन यहाँ नाश्ता करने आते हैं। छुट्टी वाला दिन है तो लोग रिलैक्स होने के लिए, सुकून के लिए आते हैं, अपना खाना खाते हैं, छुट्टी को एंजॉय करते हैं। हम स्पेशल बैरिया टाउन से आए हैं नाश्ता करने के लिए यहाँ पे, और बच्चे खूब एंजॉय कर रहे हैं। लस्सी बहुत मज़ेदार थी यहाँ की, लेकिन भरपूर हम लोगों ने एंजॉय भी किया और खाया भी पेट भर के। इतवार के दिन शहरियों की बड़ी तादाद बाजार के नाश्ते को ही तरजीह देती है। अनारकली फूड स्ट्रीट में कुछ लोग नाश्ता करने आए तो कई शहरी पार्सल करवा कर भी ले गए। शहर का मौसम मज़ीद सर्द होने लगा है। दर्जा हरारत नुक्ता इंजमात तक गिरने लगा है। सूरज निकलने से धुंध छट गई। हवा चलने से फ़िज़ाई आलूदगी इंडेक्स में भी बेहतरी आ गई है। जाहिद आबिद की रिपोर्ट देखिए। सर्दी की शिद्दत में मजीद इजाफा। मीठी मीठी धूप से धुंध और बादल गायब हो गए। सर्द हवा चलने से दर्जा हरारत नुक्ता इंजमात तक पहुंचने लगा। शहर का कम से कम दर्जा हरारत 1 डिग्री सेंटीग्रेड, ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 14 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान। महकमा मौसमियात के मुताबिक मतला साफ रहेगा और सर्द हवा चलती रहे। शहर में बारिश का कोई इम्कान नहीं।
فضائی آلودگی میں بہتری آ گئی، شہر کا اوسط ایئر کوالٹی انڈیکس 178 ہو گیا۔ فضائی آلودگی میں لاہور ملک بھر میں چوتھے نمبر پر رہا، تاہم اپر مال کے علاقے میں سب سے زیادہ فضائی آلودگی انڈیکس 349 رہا۔ فیروز پور روڈ گجومتا کے علاقے میں 280 اور کینٹ میں 228 ایئر کوالٹی انڈیکس ریکارڈ کیا گیا۔ شملہ پہاڑی میں 196 اور ڈی ایچ اے فیز 8 میں 195 ایئر کوالٹی انڈیکس رہا۔ کیمرہ مین محمد شہباز کے ساتھ زاہد عابد، لاہور نیوز۔